آپ کی ज़िंदगी 5 मिनट में अगर कोई आपको नहीं जानता तो आप कैसे उसको एक्सप्लेन करेंगे? आपका बचपन, आपकी इब्तदाई तालीम, स्कूल, कॉलेज, घराना, कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे? मैं देहाती पस मंज़र का आदमी हूँ। मेरे पूरे ख़ानदान में पिछली 3 सदियों में रूम से किसी को कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। तो मेरी पैदाइश साहिवाल के ज़िले में एक बहुत दूर दराज बस्ती में हुई थी। शायद अब भी आप वहाँ जाएँ तो आपको जंगल ही मिले। तालीम की इब्तदा अलबत्ता दोनों निज़ाम में हुई। मेरे वालिद की बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि मैं अरबी, फ़ारसी, जिनको अलसना शर्किया कहा जाता है, उनकी तालीम पाऊँ। तो हमारे उलमा आमतौर पर दीन की तालीम पाते हैं, उससे भी बहरमंद हूँ। और वालदा का इसरार था कि मुझे स्कूल जाना चाहिए। तो आप जानते हैं कि पहले 5-7 साल तो आदमी शौहर होता है, बाद की ज़िंदगी बीवी बनकर ही बसर करता है। लेकिन मानते कम है लोग। वालिद साहब शिकस्त खा गए और वालदा ही की राय ने प्रिवेल किया। रात मुझे स्कूल भेज दिया गया। मैं तीसरी जमात में था जब उनको एक मौका मिला कि एक साहिब इल्म ने उनसे ये कहा कि अगर ये स्कूल के बाद मेरे पास आ जाया करे तो मैं इसे तमाम इस तरह की भी पढ़ा दूंगा। तो जो दोनों निज़ामों में मेरी तालीम की पैदा हो गई। और फिर जो हमारे यहाँ आमतौर पर जिसको अब दर्स निज़ामी कहते हैं, उसकी चीज़ें मैंने कम बेश 9वीं जमात तक पढ़ ली थी। वहाँ से फारिग होने के बाद मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आ गया। वहाँ से फिर मैंने अंग्रेज़ी अदब फ़लसफ़े की तालीम पाई। फिर मेरा तारुफ अपने ज़माने के बहुत से अहले इल्म से हुआ और आहिस्ता आहिस्ता दीनी उलूम भी मेरी तवज्जुहात का मरकज़ बन गए। ताहम अपने इल्मी काम के लिए कुरान मजीद को या दीन ही की चीज़ों को मुंतखब करने का फैसला असलन मैंने उस वक्त किया जब मेरा ताल्लुक मेरे जलीलुल कदर उस्ताद इमाम अमीन हसन इस्लाही से हुआ। तो ये मुख्तसर सी रुदात है मेरी ज़िंदगी। बड़ी अच्छी मंजरकशी कर दी आपने। लग रहा था कि आप बड़े हो रहे हैं, साथ साथ हम देख रहे हैं आपको। इसके मुतवाज़ी एक और शख्सियत पैदा हुई। उनका काम और उनका नाम दोनों आम लोगों के लिए कोई बहुत मारूफ नहीं हुए उनकी ज़िंदगी में। वो शख्सियत इमाम हमीदुद्दीन फ़राही की शख्सियत थी। तो मौलाना सैयद सुलेमान नदवी जैसे शख्स ने और ख़ुद उनके तिलमीज़ रशीद मौलाना अमीन हसन इस्लाही ने बहुत अच्छे मज़ामीन लिख दिए हैं। आप उसमें देख सकते हैं कि वो किस पाए की शख्सियत थी और उनके काम की नौइयत क्या थी। अपने ज़माने के अहले इल्म बिल्कुल जलीलुल कदर उस्ताद और इमाम की हैसियत से उनसे मुतासर भी हुए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना सैयद सुलेमान नदवी, इस दर्जे के लोग हमेशा उनके सामने अपने आप को एक शागिर्द की हैसियत से पेश करना भी बाइस फ़ख्र समझते रहे। लेकिन आम आदमियों को बहुत ज़्यादा उनके बारे में इल्म नहीं हुआ। मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि मेरा जब पहली मरतबा तारुफ हुआ, मैं बिल्कुल इससे वाकिफ़ नहीं था। उस वक्त मैं अभी कॉलेज में पढ़ता था और पंजाब यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी हमारे गवर्नमेंट कॉलेज के करीब ही है। अक्सर मैं वहाँ भी चला जाता था। मुझे ख्याल हुआ कि कुरान मजीद के बारे में कुछ चीज़ें देखनी है। तो मैं कैटलॉग देख रहा था, तो उसमें एक किताब का नाम सामने आया कुरान से मुतल्लिक़, और उसमें ये नाम भी कुछ मुझे थोड़ा सा अजनबी सा लगा। तो मैंने वो छोटा सा रिसाला था निकलवा लिया और उसको मैंने वहीं खड़े खड़े, अगर कभी पंजाब यूनिवर्सिटी की पुरानी इमारत में, जो लाइब्रेरी की इमारत है, जाने का आपको मौका मिला तो कैटलॉग बॉक्स जहाँ पड़ा हुआ है उसके बिल्कुल पास एक खिड़की है, तो उसमें खड़ा होकर मैंने उस रिसाले को पढ़ना शुरू किया। वो एक बिल्कुल नई दुनिया थी। यानी एक छोटा सा रिसाला ही बहुत काफ़ी था कि वो सोचने का नया अंदाज़ मुतारफ़ करा दे। उसके मुकदमे में ये बयान किया था बदरुद्दीन इस्लाही ने, जिन्होंने उसको एडिट करके छापा था, कि मैं ये अपने तौर पर उनके रुशात फ़िक्र को जमा करके छाप रहा हूँ, क्योंकि वो शख्स जो सानिए इसनैन इज़ हुमा यतबदान बेअदाबिल इमाम फ़राही, यही फ़िक्रा था उसमें अरबी ज़ुबान में, कि वो दो में से दूसरा इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है। तो वो दो में से दूसरे से उनका इशारा था असल में मेरे जलीलुल कदर उस्ताज़ इमाम अमीन हसन इस्लाही की तरफ। तो मैं उसी वक्त हकीकी माने में मुतारिफ़ हुआ। इससे पहले असल में इस्लाही साहब का जिक्र जमात इस्लामी के हवाले से ज़्यादा सामने आया था और कुछ बहुत मेरे लिए काबिल तवज्जो नहीं हुआ। यानी उस लिहाज से अगर देखें तो मौलाना सैयद अबुल्ला साहब मौदूदी की शख्सियत बहुत छाई हुई महसूस होती है। तो पहली मरतबा ये एक नया ज़ाविया था एक शख्सियत को देखने का मेरे सामने आया। और फिर उसके बाद मैंने कई मरतबा बयान किया है कि मैं फिर उनकी तलाश में निकला और इस तरह 1973 में मेरी मुलाकात हुई और फिर वो वक्त आया कि जिसमें मैंने फ़ैसला कर लिया कि मैं उनसे कुरान मजीद पढ़ूंगा। तो आपके जो दोनों उस्ताद थे, उन्होंने ऐसी कोई बात आपके बारे में कही थी या किसी से कही वो आप तक पहुंची? देखिए, बात यह है कि मैं तो उनकी बहुत पिछली सफ़ में बैठने वाले तालिब इल्मों में से हूँ और उनका हर लफ्ज़ मेरे लिए सरमाया हयात है। लेकिन ऐसे मौके आए हैं कि जब उन्होंने सच्चाई की तलब में मेरी तड़प को तहसीन की नज़र से देखा है। वो जुमले तो शायद मद खुद हो जाएंगे, मुझे उन्हें नहीं दोहराना चाहिए, लेकिन अगर मुझसे आप पूछें कि मेरे पास क्या असास है तो वही। ये बताइए, इतने अरसे से आप काम कर रहे हैं, आपने अपने नाम के साथ कोई टाइटल नहीं लगाया, आप अल्लामा नहीं बने, मुफ्ती नहीं बने, इमाम, डॉक्टर, प्रोफेसर, कुछ आपने टाइटल नहीं लगाया, क्या वजह है? मैं एक तालिब इल्म हूँ और मेरी आरज़ू है कि मैं तालिब इल्म पैदा हुआ था, तालिब इल्म की हैसियत से ज़िंदगी बसर करूँ और इसी तरह दुनिया से रुखसत हो जाऊँ। मेरा अपना एहसास ये है कि मैं जो मिशन लेकर उठा हूँ वो ये तकाज़ा करता है कि मैं अपनी कौम को भी ये दावत दूँ कि वो भी सच्चे तालिब इल्म बने, और तालिब इल्म के लिए किसी टाइटल की ज़रूरत नहीं। मैं ये महसूस करता था कि मेरी वजह से कुछ दूसरे लोग ख़तरे में हैं। मेरे करीब तरीन अहबाब को कत्ल कर दिया गया,
डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक ख़ान शहीद कर दिए गए, डॉक्टर हबीबुर रहमान शहीद कर दिए गए, मेरे बिल्कुल दस्ते रास्त और मेरे रिसाले के मुदीर के मुँह में रख के गोली मारी गई। अब भी वो एक तरह की अजियत की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल थी जिसमें मैंने ये फैसला किया कि चूँकि अब वो ज़राए मौजूद हैं कि मिशन को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा, तो इस वजह से इस वक्ती तौर पर मुल्क को छोड़ देना चाहिए। ये बताइए मुझे, जिस दिन आपने फैसला किया कि आप पाकिस्तान को छोड़कर दुनिया के किसी और मुल्क से ये काम करेंगे, क्या जज्बात थे आपके उस दिन? आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि आदमी को ऊपर क्या गुजरती है। मुझे अब तक भी याद है कि पहली मरतबा जब मैं मलेशिया में था तो मुझे पाकिस्तान के सफारत खाने में एक तकरीब में शरीक होने के लिए बुलाया गया। यौम पाकिस्तान की तकरीब थी। तो कभी इससे पहले मेरे ऊपर ये कैफियत तारी नहीं हुई थी। मैंने जब देखा कि पाकिस्तान का झंडा लहराया गया और पाकिस्तान का तिराना, और मैं उसके लिए उठ खड़ा हुआ, तो आप यकीन करेंगे मैं पहली सफ़ में बैठा हुआ था और फूट फूट कर रो रहा था। ये जज्बा, ये एहसास आदमी के अंदर क्यों पैदा होता है? इसलिए कि उसको उसकी माँ की आगोश से अलग कर लिया गया है। तो हम सबको दुआ करनी चाहिए कि किसी शख्स को भी इस सूरत हाल से दो चार ना होना पड़े। आपको कब पहली दफ़ा ये एहसास हुआ इस बात का कि इस काम में तो जान के लाले भी पड़ सकते हैं? ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। 80 की दहाई में ये चीज़ सामने आ गई थी, तो उस ज़माने में इसके आसार पैदा हो गए थे और ये अंदाज़ा हो रहा था कि हमारे यहाँ ऐसे लोगों की परवरिश कर ली गई है जो अब अपने साथ इख्तलाफ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। इससे पहले भी ऐसा होता था कि लोग इख्तलाफ पर फतवे लगा देते थे, आपके खिलाफ तकरीरें करते थे, इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देते थे, आपको बदनाम करते थे। ऐसी बहुत सी चीज़ें इससे पहले भी होती थी। ताहम वो सूरत हाल नहीं थी कि आप गली और बाजार में भी निकलें तो मालूम होगा कि लोग आपको मार देंगे या वो आप पर हमलावर हो जाएंगे या वो आपके खिलाफ कोई इस नौयत का बेईमाना इक़दाम करेंगे। ये इस तरह की फदा नहीं थी। उस वक्त भी कुछ जराइम पेशा लोग बाज़ औक़ात इस तरह के इक़दाम करते थे, लेकिन ये कि खालिस मजहबी जज्बे से लोग उठ खड़े हों और इस तरीके से किसी फ़िक्र को ख़त्म कर देने की सही करें, ये फजा हमारे यहाँ उस वक्त पैदा हुई जब खुद हमारी अपनी रियासत ने अपनी सरपरस्ती में ऐसे लोगों की परवरिश और पर्दाख्त की और फिर उसके ज़रिए से अपने सियासी मकासद हासिल करना चाहे। अब आप जानते हैं कि फिर सिर्फ मैंने नहीं, बहुत से और लोगों ने नहीं, बल्कि खुद रियासत ने अपने उस अमल के नताइज भुगते हैं। कि आपकी बातें बहुत सारे लोगों को गैर इस्लामी लगती हैं। यही बात है कि लोगों ने दीन में बहुत सी नई बातें ईजाद कर ली थी। मैं सबसे पुराना दीन पेश करता हूँ, तो वो जो नई बातें करने वाले उन्हें मेरी बातें अजनबी लगती। मैं ये चाहता हूँ कि उस पुराने दीन की तरफ हम जाएं, वो जो रसूलुल्लाह का दीन था। लेकिन वो कहते हैं कि हम इनकी इज्जत इसलिए नहीं कर सकते कि ये दीन में नई नई बातें निकालता है, सलफ की राय से इख्तिलाफ करता है और नाजायज़ चीज़ों को जायज़ करार देता है। जरूर मुझे बताइए कौन सी नाजायज़ चीज़ है इसको मैंने जायज़ करार दे दिया है? इससे पहले भी इस मुसलमान उम्मत में इसी तरह तहकीक का काम होता रहा है। मैंने आपसे अर्ज़ किया है कि दीन अपनी असल सूरत में ऐसे ही। आपका जो हुलिया है वो भी हमारे उलमा वाला नहीं है, दीन की ऊपर चलने वाला नहीं है, टोपी आप नहीं पहनते, दाढ़ी आपकी नहीं है, तो कैसे आप किस बुनियाद पर आप जो है वो आके दीन के रहनुमा के तौर पर हमारे सामने अपनी बातों को पेश करते हैं? मैंने तो इनसे कोई भी दावा कभी नहीं किया, ना कभी रहनुमाई का दावा किया है, ना कभी पेशवाई का दावा किया है। मैं एक तालिब इल्म हूं और एक तालिब इल्म के लिए जो ज़रूरी इस्तेदाद होती है वो मैंने मुमकिन हद तक पहुँचाने की कोशिश की। होते हैं तो ऐसा लग रहा है जैसे इंसानी लहजे में खुदा बोल रहा है। आपका हर हर्फ आखिर बन रहा होता है, आपका लहजा आपकी बात पे इल्हामी तस्दीक सख्त कर रहा होता है। आप इस पता नहीं किस तयक्कुन पे आपके पास है क्या, किस तयक्कुन की कोई आखिरी हद है जहाँ पे खड़े होकर आप बात करते हैं और आप बात पता किस तरह करते हैं? आपके फ्रेज, आपका लहजा, आपकी तरकीब, आपका अंदाज होता है और आप कुरान पढ़ जाइए अलिफ लाम मीम से वन्नास तक, ऐसी कोई बात नहीं। सुन्नत इससे खाली है, हदीस इससे खाली है। ये लहजा, ये स्वीपिंग स्टेटमेंट्स, ये तो फिर आप इंसानी सतह पे खड़े होते नहीं। ये तो आपकी इनायत है कि आपने कहा कि मैं इस तरह बात बयान करता हूँ। मैंने तो बात जब भी की है बार बार लोगों को तवज्जो दिलाई है कि देखिए मैं एक तालिब ये है कि जो आदमी भी कोई बात कहता है वो अपने इल्म मुताबिक की बुनियाद पर कह देता है। अगर मैंने ये कहा है कि ये बात कुरान में नहीं है या ये कहा है कि ये हदीस के ज़ख़ीरे में नहीं बयान हुई, तो कोई दूसरा आदमी उसकी तरदीद कर रहा है। अगर मैं तो कहता हूँ कि इस्लामी हुकूमत होती है ना तो आपको कैद की सज़ा तो कम है, तो आप खुद वो आला सज़ा देनी चाहिए थी जो आपने कुरान मजीद के साथ हशर किया है। नीत नहीं है तो क्या है? हालांकि पहले तो कटारे में खड़ा करके वो सज़ा दे देनी चाहिए जिसके बारे में आप फरमा रहे हैं। ये इस दौर में और भी बहुत सी चीज़ों पर सज़ाएं दी जा रही है, ये काम भी कर डालना चाहिए। पूरे दीन को आप राशनलाइज कर रहे हैं, अक़लियात का आपके ऊपर बहुत ज़्यादा गलबा है, ये किस तरह आप पर ये गलबा हुआ है? ये सवाल मुझसे इस्लामाबाद में एक साहब ने किया तो मैंने कहा कि मुझ पर लानत हो अगर मैं दीन को रैशनलाइज कर रहा हूँ। मैं तो दीन के अंदर जो उसकी अक़लियत मौजूद है उसको नुमाया कर रहा हूँ। ये हक़ आपको किसने दिया कि आप अपने उसूल करें और अपने पैमानों पे दीन को मोल्ड करें, डिस्टॉर्ट करें, जिस तरह चाहे उसको मसक कर दें? ये हक़ आपको किसने दिया? ये मैंने तो कभी कोई उसूल नहीं खड़े, बल्कि वो फितरी उसूल जो किसी चीज़ को भी समझने के लिए इख्तियार करना चाहिए वही हमेशा इख्तियार की। मैं पूरे एहतराम के साथ यह करने की साबित करूँगा कि इस वक्त तो माशरे में जो लोग दीन को समझ रहे हैं या बयान कर रहे हैं वो दीन के उसूलों के मुताबिक नहीं समझे। मैं अगर पलट कर ये कहूँ कि उन्होंने दरहकीकत अपने कुछ उसूल बना लिए हैं और वो उनकी रोशनी में दीन को समझते हैं। कुरान मजीद को अगर मैं ये हैसियत देता हूँ कि वो मीज़ान है, वो फ़ुरक़ान है, वो हतम है, तो ये कुरान मजीद में सही अल्फाज में खुद अपने आप को ही हैसियत दी। यानी ये अल्फाज मैंने तो कुरान के मुँह में नहीं डाले। वो कहता है कि मैं फ़ुरक़ान तबारक अल्लज़ी नज़्ज़ल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकूना लिलआलमीन नज़ीरा।
وہ کہتا ہے کہ یہ کتاب میزان کے طور پر نازل ہوئی ہے، اور پھر یہ بتاتا ہے کہ جب کتابیں آتی ہیں تو ان کا مقصد کیا ہوتا ہے، یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ دین کے معاملے میں ٹھیک انصاف پر قائم ہو جائے۔ وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب نبی بھیجے اور ان کے ساتھ کتاب نازل کی، وانزل معہم الکتاب، تو مقصد یہ تھا کہ یحکم بین الناس فی مختلف ہوتی، تاکہ لوگوں کے اختلافات کا فیصلہ کر دے۔ تو اگر قرآن مجید کو میں یہ حیثیت دیتا ہوں کہ وہ اللہ کی کتاب ہے، وہ حکم ہے، اس کو فیصلہ کرنا ہے کیا صحیح اور کیا غلط ہے، یہ تو قرآن میں لفظوں میں لکھا ہوا موجود ہے، اس میں نے کون سا اصول ایجاد کیا ہے؟ جو لوگ اس سے آگے بڑھ کر قرآن کو یہ حیثیت نہیں دیتے، ان کو کٹہرے میں کھڑے ہو کے بتانا چاہیے کہ وہ اللہ کی کتاب کو یہ حیثیت کیوں نہیں دے رہے، جبکہ اللہ کی کتاب نے اپنی یہ حیثیت کو بیان کر دی ہے۔ آپ تو ایک طرف بالکل سائڈ پہ کھڑے ہو، پوری امت دوسری سائڈ پہ کھڑی ہے، یہ پرابلم ہے۔ یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں سمجھاؤں، باقی سارے کوئی نہیں سمجھے؟ یہ میں نے کبھی یہ بات نہیں کہی، نہ کبھی میں اس طرح کے گاہ میں مبتلا ہوتا ہوں۔ یہ باقی جتنے لوگ ہیں انہوں نے جیسے میں اپنا وہی حق استعمال کیا ہے جو میں استعمال کر رہا ہوں۔ تو یہ سوال ہے کہ وہ پابندی کس طرح لگ گئی ہے کہ اب دین پر براہ راست نہیں غور کیا جا سکتا، یعنی اب ضروری ہے کہ آپ ان میں سے کسی نہ کسی گروہ، کسی نہ کسی فرقے کا حصہ بنیں، تبھی آپ دین کو سمجھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس سے ہٹ کے دین کو سمجھیں گے تو آپ کسی بڑے جرم کا ارتکاب کر ڈالیں گے۔ ان کو اگر حق تھا تو مجھے بھی حق ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ 14 صدیاں اور 37 سالوں کو ٹکے ٹوکری کر دیتے ہیں۔ علماء اور روایت جو ہے وہ روایتی پس منظر میں دین کو سمجھتی ہے۔ آپ اپنے 25 سال 30 سالوں کی بنیاد پہ 14 صدیوں کے انٹلیکٹ کو رد کر دیتے ہیں۔ ساری دنیا بیوقوف ہے، آپ سارا انٹلیکٹ آپ کو ودیت ہو گیا ہے۔ لگتا تو ایسا ہے کہ جیسے آپ نے سارا کچھ پڑھا وہاں سے ہے، اور پھر ایک بغاوت کسی کیفیت ہے کہ آپ باہر کھڑے ہو گئے اور آپ نے ایک نیا جو ہے وہ دین شروع کر دیا۔ یہ لفظ تو آپ نے منتخب کیا، میں نے تو کوئی بغاوت نہیں کی، ایک طالب علم کے طریقے پہ سمجھنے کی کوشش کی۔ تو یوں نہیں ہے کہ میں نے کسی طریقے طے کیا کہ مجھے روایت سے بغاوت کرنی ہے، میں روایتی آدمی ہوں، میرے خیال میں ہر شخص ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں نے تو اللہ تعالیٰ کے وجود پر استدلال کرتے ہوئے کہا تھا کہ کوئی شخص بھی اپنی روایت سے ہٹ کر اگر سوچنا شروع کرتا ہے تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ یا اس کے باطن میں کوئی اضطراب پیدا ہوتا ہے، یا خارج سے کوئی چیز اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ یہی عمل میرے یہاں ہوتا ہے، یعنی جو میرے والدین نے، میرے اساتذہ نے، میرے پس منظر نے مجھے دیا، میں اسی علم کے اندر کھڑا تھا، اس کو صحیح مان کے کھڑا تھا۔ جب اضطراب پیدا ہوتا ہے تو آپ اس کو کویسچن کرتے ہیں۔ بس میری خطا یہ ہے کہ میں کویسچن کرتا ہوں، اور اگر اس کا مجھے ٹھیک جواب نہ ملے تو یہ کہہ کے نہیں اٹھ جاتا کہ مجھے ماننا ہی نہیں، پھر میں اس کو ادھر ڈالتا ہوں اور ہر لحاظ سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں، ہر پتھر کو الٹ کر جاننے کی کوشش کرتا ہوں کہ صحیح بات کیا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہر دفعہ میں گوہر نایابی ڈھونڈ کے جاتا ہوں، نہیں، غلطیاں بھی ہوتی ہیں، کوتاہیاں بھی ہوتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ کسی وقت اندھیرے میں آدمی سانپ پکڑ کے لیا ہے، ہاتھ کو لہر بھی بن جاتا ہے آدمی، لیکن میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں اس روشنی کو حاصل کروں جو روشنی اللہ نے ہمیں دی ہے، اللہ کے پیغمبر نے ہمیں دی ہے۔ یہ ساری روایت اصل میں اسی روشنی تک پہنچنے کی ایک جدوجہد ہے۔ تو اس روایت پر جب میں تنقید کرتا ہوں تو اسی جذبے سے کرتا ہوں کہ مجھے صحیح بات جاننی ہے۔ اگر کوئی چیز معیار پر پوری اترتی ہے، سراکوں پر نہیں پوری اترتی، تو میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ اس کو آپ بغاوت سے تعبیر کرتے ہیں، میں اس کو ایک سچے طالب علم کا طریقہ سمجھتا ہوں کہ پھر وہ معذرت کے ساتھ یہ کہے گا کسی بڑے سے بڑے آدمی نے کوئی بات کہی ہے تو میں دلیل کی بنیاد پر اگر اس کو صحیح نہیں پاتا تو میں قبول نہیں کروں گا۔ وہی بات جو امام مالک نے ایک موقع پر کہی تھی، جیسے کہ اس میں بیان کیا جاتا ہے کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ اس قبر والے کے ہر ایک سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، یہ میں کرتا ہوں، آپ اس کو بغاوت سے تعبیر کریں۔ تو یہ انفرادیت کا شوق نہیں کہ آپ نے اختلافی کرنا ہے؟ ادھر سے بھی آپ نے سب سے اختلاف کیا کہ مختلف بات سارے کرنا آپ کا شوق ہے سر۔ آپ کے مختلف ہیں، ادھر سے یعنی دیوبندی ہو، بریلوی ہو، یعنی آپس میں تو چلو یہ ان کا اختلاف ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن آپ کے بارے میں تو سارے متفق ہیں کہ آپ جو ہے وہ غلط کام کر رہے ہیں اور دین کا غلط فہم آپ نے سمجھا ہے۔ تو یہ، اور آپ نے اپنے اساتذہ سے بھی آپ اختلاف کر رہے ہیں، یہ کیا کوئی انفرادیت کا شوق ہے؟ یہ کیا وجہ کیا ہے؟ اس کا خواب تو میں بہت پہلے دے چکا ہوں، جب یہ نشست شروع ہوئی تو میں نے عرض کر دیا تھا کہ میں ایک طالب علم ہوں، اور طالب علم کے طریقے کے اوپر میں سمجھوں گا۔ اگر میری سمجھ میں میرے استاد کی بات آ گئی ہے سر تسلیم کا، نہیں سمجھ میں آئی تو جو میری بات سمجھ میں آئے گی وہ میں دلائل کے ساتھ بیان کرتے ہوتے ہیں۔ یہ آپ کا بنیادی مسئلہ ہے کہ آپ دین کو اپنے پرسپیکٹو میں سمجھنا چاہتے ہیں، دین کے پرسپیکٹو میں نہیں سمجھنا چاہتے۔ یہ تو آپ کا حسن زن ہے، کوئی بھی شخص کوئی رائے قائم کر سکتا ہے اور میں دعائی کر سکتا ہوں اس کے بارے میں۔ میں آپ سے عرض کروں اور بہت ادب کے ساتھ یہ عرض کروں کہ اگر آپ اس نئی نسل کے سامنے استدلال کے ساتھ اپنا دین پیش نہیں کریں گے تو یہ جو گفتگویں آپ اپنے مدارس میں کرتے ہیں یہ دخل ہو کے آ جائے گی۔ دنیا بہت تبدیل ہو گئی، یہ وہ زمانہ نہیں رہا، یعنی اب آپ کو ایک چیلنج درپیش ہے۔ اس وقت دنیا کے اندر بتایا جاتا ہے کہ کوئی 6 ارب کے قریب انسان بستے ہیں، ان میں صرف کیتھولکس 2.5 ارب کے قریب ہیں جنہوں نے ابھی رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم نہیں کیا۔ ہندوؤں کی آبادی بھی 1 ارب سے تجاوز کر رہی ہے، بدھ بھی 60-70 کروڑ کے قریب دنیا میں موجود ہے۔ ان لوگوں تک خدا کا پیغام پہنچانا ہے یا نہیں پہنچانا؟ اور اگر آپ ان تک پیغام پہنچائیں گے تو علم و عقل کی بنیاد پر منوائیں گے۔ اسی دینی تعلیم کو اور اسی تھیولوجی کو، اسٹڈی آف جو اسی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لینا، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی یہ اپنی چوائس تھی پرماننٹ، یا پھر آپ اسی کام کے لیے چنے گئے تھے؟ کبھی یہ سوچتے ہیں اس طرح؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے علم سے دلچسپی تھی۔ اس کو آپ اگر میری زندگی کے مختلف واقعات میں دیکھیں تو جب میں نے 5ویں جماعت کا امتحان دیا تو اس میں میری ایک خاص پوزیشن تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ چھوٹے شہروں میں بھی کچھ نمائندے نامہ نگار آ جاتے ہیں، وہ پوچھتے ہیں کہ تم کیا بنو گے، تو مجھ سے جب پوچھا گیا تو میں نے کہا کہ میں اسکالر بنوں۔ اس وقت بھی میں اس معاملے میں بالکل واضح تھا۔ میں نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے کہ میرے فکر میں اور میری ذات میں کوئی تفاوت نہ ہو، کوئی فرق نہ ہو، یہ میری کوشش رہتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس میں 100% کامیاب رہتا ہوں، مجھ سے غلطیاں ہوتی ہیں، مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن میں نے جس طرح عرض کیا، میں نے علم اور عمل دونوں کو سفر ہی سمجھا ہے۔
میں اپنا محاسبہ کرتا رہتا ہوں. میں ہر شام جب اپنا کام ختم کرتا ہوں تو ایک مرتبہ ضرور نگاہ ڈال کے دیکھتا ہوں کہ آج میں نے کیا غلط چیزیں کی ہیں. میں اپنے بچوں سے بھی یہی کہتا ہوں, اپنی اہلیہ سے بھی یہی کہتا ہوں کہ جو کچھ میں دنیا کو بتا رہا ہوں, اگر میری گھر کی زندگی, خلوت کی زندگی اس سے کہیں مختلف نظر آ رہی ہو تو مجھے ضرور مطلب کریں, مجھے ضرور بتائیں. اس لیے کہ میں جو کچھ جانتا ہوں میں اس میں جینا چاہتا ہوں, اور اگر میں اس میں جینے کا حوصلہ نہیں رکھتا تو میں اس چیز کو بھی جائز نہیں سمجھتا کہ میں لوگوں کو اس میں جینے کی دعوت دوں. میری کوشش یہی ہوتی ہے. اس میں کتنی کامیابی ہوئی اس کا فیصلہ تو دیکھنے والے ہی کر سکتے ہیں, لیکن میرے ہاں اس طرح کا کوئی سنویت کا تاثر کم سے کم میرے فکر اور من میں کبھی در نہیں آ سکتا. لوگ عام طور سے دنیا بھر میں اس طرح کے بڑے مفکرین اور علماء ہوتے ہیں, ان سے علم کے بارے میں بہت جانتے ہیں, لیکن میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ میرے دل میں جو عوامی ذات کی عزت ہے وہ علم سے زیادہ ان کے بہت چھوٹے چھوٹے کاموں کی وجہ سے, یعنی ان کا لائن میں لگ کر بس پہ چڑھنا, ان کا گھر کے سودے کے لیے شیلف سے دودھ کا ڈبہ خود اٹھانا, اس کی ٹرالی کو خود چلانا, اور اسی طریقے سے اپنے ملازمین کا صاحب کے ساتھ نام لے کر ادا کرنا, اپنے طوطوں کی خوراک پر حساس رہنا کہ وہ کہیں وقت آگے نہ پڑ جائے, اسی طرح اپنی سپنے اتار کر سیدھا رکھنا, اور چھوٹے بچوں کی بات کو توجہ سے سننا. اس طرح کی یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں جو میری نظر میں ان کا جو مقام ہے, یعنی علم اور فکر تو ایک طرف, لیکن میں ان کو کیوں اس درجے میں اہمیت دیتا ہوں تو میری نظر میں وہ دو چیزیں ہیں. پہلی چیز ہے وہ اخلاقی حساسیت. جو کچھ میں نے دیکھا ہے, میں ان کے سفر و حضرت جانی رہا ہوں, ان کے جلوت و خلوت کا رازدان, میں بغیر کسی تردد کے, بغیر کسی مبالغے کے بالکل سچائی سے کرتا ہوں کہ جیسا میں نے ان کو پبلک میں دیکھا ہے, جیسا میں نے بازار میں دیکھا ہے, جیسا میں نے باہر لوگوں کے ساتھ دیکھا ہے, بالکل ویسا ہی گھر میں دیکھا ہے. اور میری نظر میں ان کو عامدی صاحب ان کی چیز بناتی ہے وہ یہ کہ وہ اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود ایک عام آدمی کی زندگی گزارتے ہیں, اور ان کے اندر اخلاقی حساسیت و شعور ہے, وہ چیز ہے جو ان کو حقیقت میں ایک بڑا آدمی بناتی ہے. کبھی اندر سے جب غصہ آتا ہے یا کچھ اس طرح کی تکلیف ہوتی ہے تو اس کو کیسے مینج کرتے ہیں؟ اب تو آتا ہی نہیں, لیکن ایسا نہیں کہ میں ہمیشہ سے اسی طرح تھا. جی, مجھے یاد ہے کہ جوانی کے زمانے میں بعض اوقات میں سخت سست بھی کہہ دیتا تھا مخاطب کو, اور اگر کوئی آدمی بالکل ہی جہالت کی بات کرتا تھا تو اس کو اس کے گھر بھی پہنچا دیتا تھا. لیکن پھر میں سوچا کہ یہ علم کی زندگی نہیں ہے. علم آپ سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ دوسرے کو بھی اس کا حق دیں کہ وہ جہاں خود کھڑا ہے وہاں آپ سے بات کر سکے. یہ ایک شخص اس تجربے سے گزرا ہی نہیں جس سے میں گزرا ہوں, اس نے وہ سفر ہی نہیں کیا جو میں کر چکا ہوں. وہ جس جگہ کھڑا ہے, جو اس کا ذہنی اسٹرکچر بن چکا ہوا ہے, وہ اس کے اندر ہی سے بات کرے گا. تو جیسے جیسے اس حقیقت کا مجھے ادراک ہوتا چلا گیا اور میں نے اس کے ساتھ اپنے آپ کو ہم آہنگ کر لیا, اس کے بعد مجھے کبھی غصہ نہیں آیا. اب آپ 10 گھنٹے بیٹھ کر جو کہنا چاہتے ہیں کہتے رہیں, میرا خیال یہ ہے کہ میرے ماتھے پر شکنجی نہیں پڑے گی. آپ سے اگر یہ پوچھا جائے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ نے ایسا کیا خاص کام کیا جو اگر قیامت کے دن آپ سے پوچھا جائے تو آپ اعلان کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اپنی پوری کوشش کی اس کام کو کرنے کی؟ میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں خدا کے دین کو اس طرح سمجھوں اور دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ جس میں وہ اپنی بالکل خالص صورت میں سامنے آ جائے. میری جو اسلام پر کتاب ہے میزان, میں نے اس کا تعارف کراتے ہوئے جملہ لکھا ہے کہ اس کتاب میں میں نے دین کو فقہ و تصوف, کلام اور فلسفے کی تمام آمیزش سے پاک کر کے بیان کرتی ہے, بالکل الگ کر کے بیان کرتی ہے. یہی در حقیقت وہ چیز ہے جو میں اپنے خدا کی بارگاہ میں پیش کرنے کی جسارت کر سکتا ہوں. ویسے تو انسان کے پاس ایک ٹوٹے ہوئے دل کے سوا کچھ بھی نہیں ہے پیش کرنے کے لیے, لیکن اگر کوئی چیز میں لے کے جا سکتا ہوں تو یہی ہے کہ پروردگار میں نے کوشش کی ہے کہ تیرے دین پہ کوئی آمیزش باقی نہ رہے. کتنا کامیاب ہوا ہوں اس کا فیصلہ تو وہی پروردگار کرے گا, لیکن اس کے لیے میں نے اپنی زندگی کے بہترین دن اور اپنی راتیں صرف کر دی. اپنی لیگیسی آپ کیا چاہیں گے کہ آج کے 10 20 25 سال بعد جب دنیا مڑ کر دیکھے کن الفاظ میں یاد رکھے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ مجھے ایک ایسے طالب علم کے طور پر یاد رکھیں جس نے اپنی قوم میں علم کی سچی طلب پیدا کرنے میں اپنی زندگی بسر کر دی, تو شاید اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو میرے بارے میں کہہ سکتا.